स्थगन आदेश दिए। हाजिर आइए मुजफ्फर नगर फसाद मुतासिरीन के मामले पर हो रही सियासत पर लखनऊ में हमारे नुमाइंदे इरफान अली एडवोकेट शोएब से बात करेंगे। आइए सीधे चलते हैं लखनऊ स्टूडियो। जी काजिम, आज हमारे साथ रिहाई मंच के सदर मोहम्मद एडवोकेट शोएब साहब हैं और उनसे हम बात करते हैं। आपने काफी काम किया है मुजफ्फरनगर के फसाद मुतासिरीन के लिए। कल समाजवादी पार्टी के सरबराह मुलायम सिंह यादव साहब ने एक बयान दिया है। उनका कहना है कि कैंपों में मुतासिरीन नहीं रहे हैं, वहाँ जो भी रहे वो सियासत कर रहे हैं। आपका क्या रद्द अमल है, हम जानना चाहते हैं। सियासत अगर कर रहे हैं तो इन्हीं के लोग कर रहे हैं। वहां से लोग आए थे यहाँ चीफ मिनिस्टर से मिलने के लिए भी, और जो लोग इनके यहाँ आए थे चीफ मिनिस्टर से मिलने के लिए एक लिस्ट भी दिया था जिसमें सारे लोग इन्हीं के थे मिलने वालों में। बाकी जो लिस्ट दिया था वो वहाँ के मुतासिरीन थे। इस हालत में ये कहना कि वो वहाँ सियासत लोग करने वाले लोग हैं, ये गलत है। सारे के सारे मुतासिरीन हैं और अब भी करीब 25,000 लोग हैं वहाँ पर। तो सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में भी बताया था, उसके बावजूद सपा सुप्रीमो का ये बयान आप किस नजर से देखते हैं? क्या इसके पीछे मंशा और मकसद हो सकता है? इस बयान के पीछे सुप्रीमो का सिर्फ इतना मकसद है कि मुसलमानों को खास करके बेवकूफ़ बनाया जाए वोटों के लिए, जबकि हकीकत है कि अब भी शामली में 4 कैंप जो इन्होंने माना है खुद सुप्रीम कोर्ट में हलफनामा दे करके, और उसमें कहा है कि 2800 लोग हैं। इसी तरह से मुजफ्फरनगर में भी कहा है कि वहां पर एक कैंप है जिसमें करीब 1000 लोग हैं। खुद यही मान रहे हैं और इनकी सरकार मान रही है, तो अपने सरकार के इस बयान के खिलाफ जाकर के अगर मुलायम सिंह साहब ये बयान देते हैं तो उनके बयान में कितनी सदाकत है उनके इसी बयान हल्फी से और खुद उनके बयान से साबित हो जाता है। आप कह रहे हैं कि नेताजी भी इस मामले पर सियासत कर रहे हैं, लेकिन कांग्रेस के नायब सदर राहुल गांधी पहले वजीर आजम के साथ आए, फिर वो अकेले आए और कैंपों का दौरा किया। दौरा करने के बाद उन्होंने मुतासरीन से कहा कि आप अपने घरों को चले जाइए। एक तरफ वो कह रहे हैं कि आप अपने घरों को चले जाइए, दूसरी तरफ मरकजी हुकूमत ने उनके घर जाने के लिए जो माहौल बनाना चाहिए, उसमें आपको क्या लगता है कुछ काम हुआ है कि वो घर वापस जा सकते हैं? जमीनी सतह पर अभी तक किसी पार्टी ने कोई काम नहीं किया है, और सब के सब जितनी पार्टियां, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे कांग्रेस हो, चाहे सपा हो, चाहे बसपा हो, मुजफ्फरनगर और शामली के दंगों को लेकर के सियासत ही कर रहे हैं और अपनी बिसात बिछा रहे हैं कि कहां से किसको वोट की बढ़त मिल जाए। और जमीनी सतह पर ना तो कांग्रेस ने कोई काम किया है और ना ही ऐसा कोई माहौल बनाने की कोशिश किया है कि लोग जो मुतासिरीन हैं, कैंपों में रह रहे हैं, जिनके बच्चे वहां ठंड से ठिठुर करके मर रहे हैं, वो अपने घरों तक जा सकें। और न ही सपा के लोगों ने और सपा के कार्यकर्ताओं ने, नेताओं ने या सरकार ने अपनी सतह पर कोई ऐसा काम किया है कि जिससे मुतासिरीन अपने घरों को जा करके और कायदे से रह सकें, इत्मीनान से रह सकें। हुकूमत दावा कर रही है कि उसने फसाद मुतासिरीन के लिए एक बहुत बड़ी रकम खर्च की है, तकरीबन 92 करोड़ रुपए उसने खर्च किए हैं, और वहां पर खाने पीने पर भी काफी खर्च सरकार दिखा रही है, तकरीबन 3 करोड़ रुपए का खर्च दिखाया जा रहा है। आपको क्या लगता है वहां पर जो कैंप चल रहे हैं, सरकार वाकई वहां कुछ काम कर रही है या सिर्फ जो तंजीमें हैं वो काम कर रही हैं, बाकी सरकार? मेरी जानकारी के मुताबिक सरकार ने कभी 1 किलो चाय की पत्ती भेजी थी और कुछ दूध भेजा था, खाने का कोई सामान नहीं भेजा था। अगर सरकार कुछ कर रही है तो अपने अहलकारों के लिए कर रही है, अपनी पार्टी के वर्कर्स के लिए कर रही है, जो उनके घरों तक सामान पहुंचता होगा और सरकार के रिकॉर्ड में वो दर्ज हो रहा होगा। मुतासिरीन तक वो सामान नहीं पहुंच रहा है और ना ही आज तक पहुंचा है। अभी हमारे कुछ लोग गए थे जल्दी ही, वहां पर लिहाफ और कंबल देकर के आए हैं, कुछ कपड़े देकर के आए हैं। जो लोग ठंड से ठिठुर रहे हैं, ये मैं उन कैंपों की बात कर रहा हूं जो 50 कैंप ऑलरेडी 35 कैंप चल रहे हैं जो बज़ाहिर हैं,
और इन लोगों ने वो कैंप भी ढूंढे हैं जहां तक अब तक न तो किसी प्राइवेट ने और न ही सरकार ने कोई मदद पहुंचाई है। सरकार तो खैर मदद पहुंचाने के नाम पर कुछ कर ही नहीं रही है। नहीं, सरकार कह रही है कि उसने सबसे ज्यादा काम किया है। अभी आजादी के बाद जितने भी फसाद हुए हैं उसमें जो सरकारों ने काम किया है उसके मुकाबले में अगर इसका मुवाजना किया जाए तो उन्होंने बहुत बड़ा पैकेज दिया है। 92 करोड़ रुपए दिए हैं, उनके खाने पीने का इंतजाम किया है, उनको नौकरियां दी हैं उनके मुतासरीन के, और पेंशन की भी बात सरकार कह रही है। तो एक तरफ कुछ ना कुछ तो उन्होंने किया है, लेकिन जो नहीं किया है उस पर जो है आपको क्या लगता है कि ये सियासत है ये या सिर्फ बयानबाजी हो रही है? ये सिर्फ बयानबाजी है। और फिर मैं यही बात कह रहा हूं कि जो पैकेज दिया है इन्होंने अपने कार्यकर्ताओं तक पहुंचाने के लिए दिया होगा या फिर वहां के जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो लोग अपने घरों में रख रहे होंगे, इसलिए कि जो मुतासरीन हैं उन तक तो कुछ पहुंच ही नहीं पा रहा है ना। और जो रकम देने की बात कही है, 5-5 लाख रुपए देने की बात कही है, वो भी बेमानी है। 5 लाख रुपए लेकर के लोग अपनी जायदाद, चाहे वो 10 लाख की हो, 15 लाख की हो, 20 लाख की हो, वो छोड़ करके चला जाए। और जो अपना घर भी गंवा चुका है, अपने फैमिली के मेंबर्स भी गंवा चुका है, उनके बदले में क्या दिया जा रहा है उनको? अगर वो अपने घर जाते हैं तो सरकार कह रही है कि हम रेवेन्यू की तरह से, लैंड रेवेन्यू की तरह से वसूल कर लेंगे 5 लाख रुपए। फिर देखा क्या रही वो? मदद के नाम पर तो कुछ नहीं है। उनकी जमीनों के पैसा या उनके क्या नाम है, जो लोग मरे हैं उनके मौत का भी तो वो बदले में कुछ नहीं दे रही ना, रिलीफ। सरकार का कहना है कि वो जो मदद दे रही है वो इसलिए दे रही है कि वो लोग इतने डरे हुए हैं कि अपने घरों को, अपने गांव को वापस नहीं जाना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने ये इंतजाम किया है कि वो कहीं दूसरी जगह जो है घर लेकर आराम से रह सकें। नहीं, ये बात नहीं है। वो डरे हुए अगर हैं तो आप उनकी जमीनें भी छीन लेंगे, उनके घर भी छीन लेंगे, उनकी जो प्रॉपर्टी है वो भी छीन लेंगे। ऐसा तो नहीं होता है। आप अगर सरकार ये कह रही है कि हम चाहते हैं वो लोग अपने घरों पर जाएं, तो उनकी हिफाजत का भी बंदोबस्त करना चाहिए, वहां पर पुलिस भी लगाना चाहिए, ताकि वो लोग फिर मारे न जाएं, फिर से वो लूटे न जाएं, फिर से उनके बच्चे, उनके बूढ़े, उनके नौजवान जान से न जाएं और उनकी औरतों के साथ रेप न हो। ये भी तो इंतजाम करना चाहिए सरकार का, जो सरकार का की जिम्मेदारी है। तो सरकार अपनी जिम्मेदारी से तो भाग रही है। और उनका जो लोग नहीं जा पा रहे हैं या हिम्मत नहीं कर पा रहे हैं घरों तक पहुंचने के लिए, उनकी सारी जायदाद छीनने की कोशिश कर रही है। तो समाजवादी पार्टी अपनी बात कह रही है, हुकूमत अपनी बात कह रही है, कांग्रेस अपनी बात कह रही है। ऐसे में जो समाजी तंजीमें हैं और जो मुसलमानों की मिली तंजीमें हैं उनकी क्या जिम्मेदारी बनती है? वहां पर जो समाजी ताने बाने को जो नुकसान पहुंचा है, जो माहौल खराब हुआ है, उसको कैसे पटरी पर लाया जाए, जो मुतासरीन है उनको इंसाफ दिलाया जा सके? वहां पर इन लोगों ने माहौल ऐसा बना दिया है, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे भाजपा हो, चाहे कांग्रेस हो, सब लोगों ने मिलकर के ऐसा माहौल बना दिया है कि कोई समाजी तंजीम भी ठीक से खड़ी होने की हिम्मत नहीं कर पा रही है। उसको डर लगा रहता है, अगर मुसलमान जा रहा है तो उसको ये डर है कि अगर हम जाएंगे कहीं जाटों के इलाके में तो हम ही मार डाले जाएंगे। तो जो खुद अपने मारे जाने से खौफ खाया हुआ हो, वो जाकर के वहां क्या कर पाएगा? कुछ भी नहीं। इसलिए पहला फर्ज है सरकार का, चाहे वो यहाँ की सरकार हो, यूपी की, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, दोनों का की जिम्मेदारी है और मिली जुली जिम्मेदारी है। ये नहीं कि हम कह रहे हैं एक की जिम्मेदारी है, एक की नहीं है, एक की कम है या ज्यादा है, ऐसा भी नहीं है। दोनों की बराबर की जिम्मेदारी है कि वो वहां पर ऐसा माहौल बनाएं, पुलिस का बंदोबस्त इतना करें, फोर्स का इतना इंतजाम करें कि लोग निडर होकर के, बेखौफ होकर के अपने घरों में रह सकें और फिर से अपनी नई जिंदगी शुरू कर सकें। ईटीवी से बात करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बैक टू स्टूडियो। जी खान, बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे एडवोकेट शोएब जो मुजफ्फरनगर फसादात के सिलसिले में तफसीली गुफ्तगू कर रहे थे हमारे नुमाइंदे इरफान अली से। आइए आगे बढ़ते हैं। सीपीएम के जनरल सेक्रेटरी प्रकाश करात का कहना है कि मुल्क में अवाम गैर कांग्रेसी और गैर बीजेपी की हुकूमत को इख्तिदार पर लाना चाहती है। प्रकाश करात ने अपने दौरे लखनऊ के दौरान ईटीवी से खुसूसी बातचीत की।
PIM के महासचिव प्रकाश करात जी हमारे साथ हैं, आइए उनसे बात करते हैं। प्रकाश जी, लखनऊ में आपकी मीटिंग चल रही है, आप कल भी यहाँ थे, आज की मीटिंग में भी आप शामिल हुए। ओवरऑल क्या सिनेरियो आप देखते हैं आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर पार्टी के परफॉर्मेंस को? नहीं, हमारी पार्टी अभी लोकसभा चुनाव के लिए तैयारियां शुरू की है और 4 महीने में चुनाव होने वाला है और पूरे देश के पैमाने पर अगर देखा जाए तो गैर कांग्रेस गैर भाजपा जो ताकतें हैं, पार्टियां हैं, इस चुनाव में आप देखेंगे कि उनकी बढ़त होगी, उनको ही ज्यादा फायदा होने वाला है। सर, एक गैर कांग्रेस गैर बीजेपी का कॉन्सेप्ट लेके आम आदमी पार्टी ने भी दिल्ली में बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, तो क्या आपको लगता है वो एक नेचुरल या सरकमस्टांसेस जो हैं इस समय के, वो आपके साथी हो सकते हैं? वही ये 4 चुनाव जो हुए हैं उत्तर भारत में, विधानसभा चुनाव में, उसमें दिल्ली में आम आदमी पार्टी एक विकल्प के रूप में कांग्रेस और बीजेपी के खिलाफ पेश आया है और जनता उनको समर्थन किया है। इसीलिए हम यही बात सिद्ध करता है कि जहां भी कांग्रेस और भाजपा के खिलाफ विकल्प है, जनता उनको समर्थन करेगी। आप अपने क्या बकेट में मानते हैं कि आम आदमी पार्टी भी आपके साथ आ जाए तो कांग्रेस बीजेपी के इतर एक फोर्स तगड़ा होगा? दिल्ली का है मामला, पूरे देश में हर प्रांत में अभी क्षेत्रीय पार्टियां हैं और गैर कांग्रेस सेक्युलर पार्टियां हैं, वामपंथी पार्टियां हैं। अभी कांग्रेस की जिस तरह की हार होने वाली है, पराजय है, उसकी जगह सिर्फ भाजपा ही नहीं, कुछ राज्यों में उनकी बढ़त हो सकती है, लेकिन कुल मिला के देखा जाए तो हम उम्मीद करते हैं कि गैर कांग्रेस गैर भाजपा पार्टियों को ही सबसे ज्यादा बढ़त मिलेगी। आगामी लोकसभा चुनाव में मुलायम सिंह के हाथ कितना मजबूत करेंगे? वो सब बातें अभी हम नहीं करेंगे। अच्छा, तो ये इस सवाल पर प्रकाश करात जी ने अपनी प्रतिक्रिया नहीं दी। हालांकि उन्होंने ये जरूर माना कि पूरे देश में गैर भाजपा और गैर कांग्रेस जो धड़ा है वो बेहद मजबूती से आगे बढ़ रहा है। कैमरामैन प्रमोद के साथ मनीष कुमार, ETV न्यूज, लखनऊ। खबरों का सिलसिला जारी रहेगा एक वक्फे के बाद। अपनाइए मिलाज स्किन क्रीम। इसको सिर्फ रात में इस्तेमाल करने से आपको मिले फेस प्रॉब्लम से आजादी। अब फेस प्रॉब्लम को कहिए बाय बाय। एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा नेशनल बॉल पेंटिंग के फाइनल मुकाबले में लकी, पप्पू और छुटकाऊ ने हिस्सा लिया। जहां लकी ने चौक मिट्टी, पप्पू ने POP, वहीं छुटकाऊ ने जेके वॉल पुट्टी का बेस बनाया और कम पेंट का इस्तेमाल करते हुए दीवार को सबसे स्मूथ और खूबसूरत फिनिश दिया और ये प्रतियोगिता जीत। व्हाइट सीमेंट वाली जेके वॉल पुट्टी इज द बेस्ट। सीलन से भी पपड़ी का कोई चांस नहीं होता, दीवारें बोल उठेंगी। क्या आप अपने चेहरे पर कील मुहासों के दाग, धब्बों, झाइयों से परेशान हैं? तो इनसे छुटकारा पाने का एकमात्र समाधान मिलाज स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। मकदम है, जैसा कि हमने बताया, बीजेपी ने 2014 लोकसभा इंतखाबात की तैयारी शुरू कर दी है। आम इंतखाबात का लाएअमल तैयार करने के मकसद से आज दिल्ली में बीजेपी इख्तियार वाली रियासतों के वज़राए आला, पार्लिमानी बोर्ड, रियासती यूनिटों के सरबराहों की एक अहम मीटिंग तलब की गई है। मीटिंग में लोकसभा इंतखाबात में वोटरों तक रसाई, सोशल मीडिया के बेहतर इस्तेमाल, रैलियों और वर्कशॉप के इनेकाद से मुतालिक तबादला ख्याल किया जाएगा। इसी मीटिंग में मध्य प्रदेश, राजस्थान और छत्तीसगढ़ के वज़राए आला को असेंबली इंतखाबात में बेहतरीन कारकर्दगी के लिए तहनीत पेश की जाएगी। नाज़रीन, आइए इस सिलसिले में हमारे सीनियर साहब कुर्बान अली साहब से बात करते हैं। कुर्बान अली साहब, स्टूडियो में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले आज जानना चाहेंगे कि जिस तरह आज बीजेपी की ये मीटिंग हो रही है, इसको आप किस तनाजुर में देखते हैं? जी, आप अपना सवाल दोहराएंगे? मैं सुन नहीं पाया सवाल। जी, हम ये जानना चाहेंगे कि आज जो बीजेपी की ये मीटिंग हो रही है, इसको आप किस तनाजुर में देखते हैं? कुर्बानी साहब, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? देखिए, कुछ इसमें शायद आवाज में दिक्कत आ रही है। जी, मैं ये जानना चाहूंगा कि आप आज की जो मीटिंग हो रही है बीजेपी, इसको किस तनाजुर में देखते हैं?
جی یہ میٹنگ بڑی اہم ہے کیونکہ اس میں جو ابھی ریاستوں میں انتخابات ہوئے تھے اس کے میں جو نئے وزیر اعلیٰ بنے ہیں مثلا رمن سنگھ چھتیس گڑھ میں، شیوراج سنگھ چوہان مدھیہ پردیش میں اور وسندھرا راجے وہ راجستھان میں، اور نریندر مودی صاحب جو کہ وزیر اعلیٰ کے عہدے کے امیدوار ہیں وہ خود اس موقع پر دہلی میں موجود ہیں۔ آپ کو معلوم ہے کہ جنوری میں یہ ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ ہونے والی ہے بی جے پی کی نیشنل کاؤنسل کی، اور جس میں لائے عمل طے کیا جائے گا آئندہ انتخابات کے لیے۔ تو پارٹی یہ تیاری کر رہی ہے کہ کس طرح سے آئندہ پارلیمانی انتخابات میں اپنی سبقت حاصل کی جائے، میجورٹی حاصل کی جائے۔ آج صبح 2 میٹنگیں ہوئیں، ایک میٹنگ 11:30 بجے ہوئی جس میں کہ تمام اہم لیڈر لال کرشن اڈوانی صاحب اور پارلیمنٹری بورڈ کے ممبرز شریک ہوئے، اور ایک میٹنگ ابھی تھوڑی دیر پہلے 3:30 بجے شروع ہوئی ہے جس میں تمام بی جے پی ریاستوں کے جو وزرائے اعلیٰ ہیں وہ شرکت کر رہے ہیں، اور وہ یہ میٹنگ کل بھی جاری رہے گی۔ اور نریندر مودی صاحب اس میں خاص طور پر آئے ہیں دہلی۔ انہوں نے کہا ہے کہ حالیہ جو اسمبلی انتخابات ہوئے تھے ان میں سے 589 نشستوں میں سے 407 نشستوں پہ بی جے پی کو کامیابی حاصل ہوئی ہے۔ 3 ریاستوں میں اس کی حکومت بنی ہے، 2 میں دوبارہ بنی ہے، اور راجستھان میں اس نے کانگریس پارٹی سے حکومت چھینی ہے۔ تاہم پارٹی کو اس بات کا ملال ہے کہ وہ دہلی میں میجورٹی حاصل نہیں کر سکی اور سرکار بنانے سے قاصر رہ گئی۔ تو یہ اس لحاظ سے بی جے پی کی میٹنگ اہم مانی جا رہی ہے کہ اس میں بالکل جو پارٹی کی اسٹریٹجی ہے اس کو حتمی شکل دی جا رہی ہے، اور جو جنوری میں نیشنل کاؤنسل اور نیشنل ایگزیکٹو کی میٹنگ ہوگی اس میں باضابطہ اعلان کر دیا جائے گا کہ پارٹی کا منشور آئندہ پارلیمانی انتخابات میں کیا ہوگا۔ جی قربانی صاحب، یہ جاننا چاہیں گے کہ جس طرح بہت سے لوگ چھوڑ کر پارٹی جا چکے تھے، جیسے یدیورپا کی بات ہے، خاص طور پر کرناٹک میں ان کی وجہ سے بی جے پی کو کہا جا رہا ہے کافی نقصان ہوا تھا، اب وہ واپس پھر سے آ رہے ہیں پارٹی میں اور اس کی تیاریاں چل رہی ہیں، اور بی جے پی نے بھی اس سلسلے میں من منا لیا ہے کہ ان کو واپس بلا لیا جائے۔ کیا کہیں گے اس کو، کس طرح سے دیکھتے ہیں آپ، کتنا فائدہ ہو سکتا ہے بی جے پی کو اس طرح کے معاملے سے؟ جی میں آپ کا سوال پورا مکمل سن نہیں پایا ہوں، تو دہرائیں گے دوبارہ؟ جی قربانی صاحب، جیسا کہ ہم نے دیکھا بہت سے روٹھے ہوئے پھر سے واپس پارٹی میں آ رہے ہیں، خاص طور پہ جیسے کرناٹک کے یدیورپا جو سابق وزیر اعلیٰ تھے بی جے پی کے کرناٹک کے، تو کیا اس سلسلے میں پارٹی کو بہت کچھ فائدہ ہو سکتا ہے کرناٹک میں اور دیگر جو وہاں کے علاقے ہیں، اور کیا اس طرح کے اور بھی دیگر لوگ ہیں جو واپس آ رہے ہیں ان کی طرف آنے کی وجہ سے بہت بڑا فائدہ ہو سکتا ہے کیا بی جے پی کو؟ جی بی جے پی کسی طرح کی کوئی کور کسر اٹھانا نہیں چاہتی، پارٹی ہر قیمت پر یہ آئندہ انتخابات جیتنا چاہتی ہے، حالانکہ یہ الگ بات ہے کہ اس کے پاس قومی سطح پر 543 نشستوں پر لڑنے کے لیے ابھی پوری طرح سے امیدوار بھی نہیں ہے، اور کئی ریاستیں ایسی ہیں مثلا جو شمال مشرق کی ریاستیں ہیں جن کو 7 سسٹرز کہا جاتا ہے، وہاں بی جے پی کا کوئی آرگنائزیشن نہیں ہے۔ جنوب کی بات اگر کریں تو وہاں بھی مثلا آندھرا پردیش سے لے کے نیچے تامل ناڈو، کیرلا، کرناٹکا، اس میں کہیں پہ بھی پارٹی کی کوئی ابھی اس وقت بیس نہیں ہے۔ کرناٹک میں حکومت سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں ابھی کچھ ماہ پہلے ہی، تو پارٹی یہ کوشش کر رہی ہے کہ کچھ نئے حامی تلاش کیے جائیں جو ان کو این ڈی اے میں شامل کیا جائے، اور کسی طریقے سے یہ کوشش کی جائے کہ جو این ڈی اے ہے جس میں ابھی صرف 2 جماعتیں ہیں، شیو سینا مہاراشٹر کی اور پنجاب کی اکالی دل پارٹی، اس کے علاوہ کوئی جماعت شامل نہیں ہے، تو کچھ اور جماعتوں کو شامل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، حالانکہ وہ جماعتیں ابھی کوئی خاطر خواہ تیار نہیں ہیں این ڈی اے میں شامل ہونے کے لیے، لیکن یہ بھی امکانات ہیں کہ جس طرح کے مراسم رہے ہیں بی جے پی لیڈران کے، مثلا جے للیتا کے ساتھ، نوین پٹنائک کے ساتھ، اڑیسہ کے چیف منسٹر ممتا بنرجی کے ساتھ،
اور بی ایس پی کی مایاوتی صاحبہ کے ساتھ، تو یہ ایک بلاک بن سکتا ہے جو اسے حمایت دے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ کم سے کم 200 نشستوں پر خود بی جے پی اپنی سبقت حاصل کرے اور جیت حاصل کرے، تبھی اس کے بعد یہ یقین ہو سکے گا جو دوسری علاقائی جماعت ہے کہ وہ حکومت بنانے میں مدد کر سکتی ہیں. اور یہ بھی ممکن ہے کہ بی جے پی اگر اس لائق نہ ہوئی کہ وہ حکومت بنا سکے تو پھر کوشش کرے گی کہ وہ اپنے کسی حلیف کو، اپنے کسی اور تیسرے جماعت کو وہ حمایت کا اعلان کرے وزارت بنانے کے لیے مرکز میں. جی قربان علی صاحب، آپ نے بتایا کہ دیگر جماعتوں کے ساتھ اتحاد کا معاملہ کیا ہو سکتا ہے، اس پر بات کی. ہم جاننا چاہیں گے کہ جو لوگ بی جے پی سے روٹ کر چلے گئے ان کو واپس بلا کر کیا فائدہ حاصل کر سکتی ہے بی جے پی. جیسے کرناٹک کی بات ہم نے کی، وہاں پر یدیورپا کا معاملہ تھا، سابق وزیر اعلیٰ بی جے پی کے جو تھے کرناٹک کے. اس طرح کوئی فائدہ ہو سکتا ہے کیا؟ جی ہاں، کوشش کی جا رہی ہے یدیورپا صاحب کو دوبارہ واپس لائے جانے کی، اور قوی امکانات ہیں اس بات کے کہ شاید یدیورپا صاحب کچھ ہی دنوں میں بی جے پی میں واپس آ جائیں، شامل ہو جائیں، کیونکہ نریندر مودی صاحب یہ چاہتے ہیں کہ یدیورپا کرناٹکا کے ایک بڑے لیڈر ہیں اور ان کے آنے سے بی جے پی کو فائدہ ہوگا. اسی طرح سے دوسرے صوبوں میں بھی جیسا آپ نے فرمایا کہ جو لوگ پہلے چھوڑ کر کے بی جے پی کو چلے گئے تھے ان کو بھی دوبارہ سے واپس لانے کی کوشش ہو رہی ہے. لیکن سب سے بڑی دقت یہ ہے کہ ابھی تک جو علاقائی جماعتیں ہیں یا جو اور قومی سطح پہ بھی دوسری جماعتیں ہیں وہ کوئی بھی بی جے پی کے ساتھ اس وقت شامل ہونے کے لیے تیار نہیں ہے. آج دوپہر میں کافی دیر تک میں بہار کے وزیر اعلیٰ نتیش کمار صاحب کے ساتھ تھا، اور ان کی کوشش یہ ہے کہ ہر ممکن کوشش کی جائے کہ این ڈی اے کو یا بی جے پی کو کوئی زیادہ حمایتی نہ مل سکیں، علاقائی جماعتیں ان کے ساتھ میں نہ جائیں. ابھی کل ہی میرٹھ میں ایک ریلی ہوئی، سابق وزیر اعظم چودھری چرن سنگھ کا یوم پیدائش تھا، اور اس موقع پہ کانگریس کے جنرل سیکریٹری دگ وجے سنگھ بھی اس ایک ڈائس پر تھے، اور جنتا دل یونائٹڈ کے صدر شرد یادو بھی تھے، اور اجیت سنگھ بھی تھے. تو یہ ایک نئے قسم کا ایک الائنمنٹ جس کو کہتے ہیں پولیٹیکل الائنمنٹ وہ دیکھنے کو مل رہا ہے. اور کچھ دن پہلے دہلی میں بائیں بازو کی کمیونسٹ جماعتوں نے کنونشن بلایا تھا فرقہ پرست جماعتوں کے خلاف، تو اس میں ملائم سنگھ بھی شامل ہوئے تھے، نتیش کمار بھی شامل ہوئے تھے، جنتا دل یونائٹڈ بھی شامل ہوا تھا، اور کچھ چھوٹی جماعتیں جنتا دل سیکولر دیوے گوڑا کی پارٹی بھی شامل ہوئی تھی. تو یہ کئی چیزیں بن رہی ہیں، لیکن ان سب کی تصویر مجھے لگتا ہے کہ الیکشن کے بعد ہی واضح ہو پائے گی، کیونکہ الیکشن سے پہلے کوئی ری الائنمنٹ ہوتا ہوا، کوئی بڑی سیاسی قوتیں آپس میں ملتی ہوئی نظر آ نہیں رہی ہیں. جی قربانی صاحب، پری پول الائنس کی اگر بات کی جائے تو جیسا کہ بہت سی پارٹیوں کے بارے میں آپ نے بتایا، جیسا نتیش کمار ہے، لیکن ادھر ساؤتھ میں آ جائیں تو ڈی ایم کے ہے. ڈی ایم کے کہہ رہی ہے کہ ہم کسی کے ساتھ اپنا گٹھ جوڑ نہیں رکھیں گے، اور دیگر اور بھی پارٹیاں ہیں. اگر ان کی بات کی جائے تو آپ کس تناظر میں یہ چیز دیکھتے ہیں، اور دیگر جماعتوں کے تعلق سے، یا ترنمول کانگریس ہے؟ جی آپ نے یہ بالکل بجا فرمایا. جی ہاں، کہ یہ صورتحال مجھے کچھ اس طرح کی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے جیسی 1996 میں تھی، جب کہ وزیر اعظم تھے پی وی نرسمہا راؤ صاحب، اور کانگریس پارٹی کو ان انتخابات میں شکست ہوئی تھی، اور فوری طور پر ایک متحدہ محاذ بنا تھا جسے یونائٹڈ فرنٹ کہا گیا تھا، اور جس میں بہت سے لوگوں کو حیرت ہوئی تھی کہ کرناٹک کے وزیر اعلیٰ تھے دیوے گوڑا صاحب، اور اچانک ایک دن وہ ملک کے وزیر اعظم بن گئے. تو یہ ہندوستان کی سیاست میں کچھ بھی ممکن ہے، اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا. اور اسی لیے جیسا میں نے پہلے عرض کیا اور آپ نے بتایا کہ صاحب تمل ناڈو میں ڈی ایم کے جماعت نے اپنے آپ کو کانگریس سے بھی اور بی جے پی سے تو وہ پہلے سے ہی الگ تھی، اپنے آپ کو ایک آزاد پارٹی کے طور پہ پیش کرنے کا من بنایا ہے. تو ویسے ہی آندھرا پردیش میں جگن ریڈی کی جماعت ہے،
اور تیلگو دیشم پارٹی ہے، وہ کس کے ساتھ جائیں گے، ابھی ان کے بارے میں بھی کچھ وضاحت نہیں ہوئی ہے۔ ممتا بنرجی کا بھی یہ ہے کہ وہ آخری وقت پر کسی بھی طرف جا سکتی ہیں، وہ این ڈی اے میں رہ چکی ہیں، این ڈی اے کی وزارت میں رہ چکی ہیں، حالانکہ وہ اس وقت یہ موقع اختیار کیے ہوئے ہیں کہ وہ کمنل فورسز کے ساتھ نہیں جائیں گی، لیکن کون جانے کہ 2014 کے مئی کے انتخابات کے بعد سیاسی صورتحال کیا ہو اور اس وقت کون سی جماعت کیا اسٹینڈ لے۔ لیکن ابھی لگ یہ رہا ہے ملک گیر پیمانے پر کہ کانگریس پارٹی کافی کمزور نظر آ رہی ہے، بی جے پی کے حوصلے بلند ہیں، لیکن بی جے پی بھی کہیں اپنے طور پر 200 سیٹیں حاصل کر لے گی ایسا نہیں لگ رہا ہے، اور اسے کم سے کم 100 ایم پی ایسے جٹانے ہوں گے دوسری علاقائی جماعتوں سے یا دیگر جماعتوں سے کہ جو اس کی حمایت کر سکیں، اور وہ ہوتا ہوا فی الحال دکھائی نہیں دے رہا ہے۔ جی قربانی صاحب، جیسا کہ آپ نے بتایا بی جے پی بھی اتنی مضبوط نہیں ہے، ادھر کانگریس کی حالت بہت پتلی ہے، تو کیا جو لیفٹ فرنٹ ہے، لیفٹ پارٹیاں ہیں، اگر ان سب کو ملا کر دیکھا جائے تو ہندوستان کا نقشہ آنے والے انتخابات میں کس طرح کا لگ رہا ہے؟ جی قربانی صاحب، یہ جاننا چاہیں گے کہ جس طرح آپ نے بتایا کہ بی جے پی اتنی مضبوط نہیں ہے کہ اپنے بل بوتے پر حکومت بنا سکے، ادھر کانگریس کی حالت بہت اچھی نہیں ہے، لیفٹ پارٹیاں کس حد تک آگے جا سکتی ہیں، کیا بتائیں گے؟ ادھر دہلی کی بات کریں گے تو ادھر عام آدمی پارٹی نے جس طرح کا اپنا جو مظاہرہ کیا ہے، کیا کہیں گے اس سلسلے میں آپ؟ یقیناً عام آدمی پارٹی اب ملکگیر پیمانے پر ایک بڑی طاقت بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے، کیونکہ دہلی کے الیکشن سے پہلے اس کی دوسری ریاستوں میں بہت سرکردہ یونٹیں نہیں تھیں، لیکن اب اس انتخابات کے بعد اور دہلی میں عام آدمی پارٹی کی حکومت بننے جا رہی ہے 2 دن بعد، اس کے بعد لوگوں کے کافی حوصلے بلند ہوئے ہیں کہ کانگریس اور بی جے پی کے علاوہ بھی کوئی ایک تھرڈ آلٹرنیٹو ہو سکتا ہے، اور ایک ایسا آلٹرنیٹو کہ جس میں عام آدمی بنا کسی پیسے اور دولت اور مسل پاور کے بنا بھی الیکشن جیت سکتا ہے اور صاف ستھری حکومت دے سکتا ہے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ عام آدمی پارٹی کا کرشمہ ملک گیر پیمانے پر بڑھتا جا رہا ہے، وہ کتنا افیکٹو ہو پائے گا آئندہ پارلیمنٹری انتخابات میں یہ ابھی کہنا قبل از وقت ہوگا، لیکن کانگریس اب ضرور یہ کوشش کر رہی ہے کہ بائیں بازو کی جماعتوں کے ساتھ قربت کر رہی ہے، اور اس کو لگ رہا ہے کہ شاید انتخابات کے بعد اسے ان کی ضرورت پڑے، لیکن یہاں یہ بات قابل غور ہے، آپ جانتے ہیں کہ 2004 میں جب این ڈی اے کی شکست ہوئی تھی اور کانگریس پارٹی جیت کر کے آئی تھی، تب یو پی اے بنا تھا، اور اس وقت میں بائیں بازو کی کمیونسٹ جماعتوں نے، جن میں سی پی آئی، سی پی ایم، آر ایس پی اور فارورڈ بلاک شامل تھے، کافی کلیدی رول ادا کیا تھا۔ جو کامن منیمم پروگرام بنا تھا وہ ان لیفٹ پارٹیز کی وجہ سے بنا تھا، لیکن منموہن سنگھ صاحب نے 2009 آتے آتے بائیں بازو کی جماعتوں کو باہر کا راستہ دکھا دیا، امریکہ کے ساتھ جو نیوکلیائی ایگریمنٹ کیا، اور اس کے بعد سے ان کی دوری اور کشیدگی بڑھتی گئی بائیں بازو کی اور کمیونسٹ جماعتوں کی۔ اب اطلاع یہ آئی ہے کہ شاید کانگریس کے نائب صدر راہل گاندھی اس رائے کے ہیں کہ بائیں بازو کی جماعتوں سے تعلق قائم کیا جائے، اور بہار میں بھی وہ آر جے ڈی کے ساتھ اب الائنس کرنے کی بات کر رہے ہیں۔ پہلے بھی سوچ رہے تھے کہ شاید وہ نتیش کمار اور جے ڈی یو کے ساتھ کریں گے، لیکن اب وہاں بہار میں اس بات کے امکانات بڑھ گئے ہیں کہ لالو پرساد کی پارٹی اور رام ولاس پاسوان کی پارٹی کانگریس کے ساتھ مل کے سیٹ ایڈجسٹمنٹ کریں گی۔ اسی طرح کی کچھ اور انہیں حلیف جماعتوں کی تلاش ہے، لیکن اس کے لیے ابھی کوئی پہل نہیں ہو رہی ہے۔ اب مانا یہ جا رہا ہے کہ آئندہ ماہ کی 17 تاریخ کو دہلی میں جب آل انڈیا کانگریس کمیٹی کا اجلاس ہوگا تو اس میں کچھ لائحہ عمل تیار کیا جائے گا، اور پھر پارٹی اس کے لیے ایک حکمت عملی بنائے گی، اور پھر یہ واضح ہو پائے گا کہ آئندہ انتخابات میں اس کا منشور کیا ہوگا، اس کے مدعے کیا ہوں گے، اور وہ کس طرح کا پوسچر اختیار کرتی، کیونکہ گزشتہ 10 برس میں یو پی اے کی جو حکومت رہی ہے اس میں یہ تاثر گیا ہے کہ یہ کارپوریٹ کی جو دنیا ہے، سرمایہ داروں کی جو دنیا ہے، اس کی حمایت کرنے والی جماعت ہے،
उसे फैज पहुंचाने वाली जमात है। और आम आदमी के साथ कांग्रेस का हाथ का जो नारा दिया जाता था वो गलत मफरूजा साबित हुआ और आज आम आदमी गरीब लोग वो कांग्रेस पार्टी से काफी हद तक कट गए हैं और ये आम आदमी पार्टी अगर इलेक्शन में जाती है तो उसके लिए ज्यादा बेहतर साबित होगा। कुर्बानी साहब, ये जानना चाहेंगे कि जिस तरह आपने बताया आम आदमी पार्टी अगर इलेक्शन में जाए तो उसके लिए फायदेमंद साबित हो सकता है। ये जो पार्टी की जीत हुई है ये दिल्ली की हद तक है और ये शहरी इलाका है। जहां तक हिंदुस्तान के दीगर इलाकों की बात करें, दीगर जिलों की बात करें, अंदरूनी देहातों की बात